मुकद्दर अपनी बीवी के पीछे भागता हुआ चौक तक चला गया, लेकिन उसकी बीवी भीड़ में कहीं गायब हो गई थी। रोजाना के मामूल के झगड़ों से तंग आकर आज जब मुकद्दर ने अपनी बीवी पर हाथ उठाया तो पहले तो वो बहुत रोई। फिर उसने आओ देखा ना ताओ और बिना पाँव में चप्पल पहने घर से बाहर निकल गई। मुकद्दर इंतहाई पशेमान था। वो अपनी बीवी आलिया को आवाज़ें देता रहा कि रुक जाओ, मगर मुकद्दर चौक में खड़ा सोचता रहा कि अब घर जाऊं तो किस मुंह से, और आलिया को इस भीड़ में ढूंढूं भी तो कैसे। इसी रंज में मुब्तला मुकद्दर ने चौक में ही बसेरा कर लिया था। आज 30 साल बाद भी मुकद्दर इसी चौक में पनाह लिए हुए है, मगर आलिया उसे आज भी भीड़ में ना मिली। मुकद्दर ने कभी अपनी पूरी जिंदगी में सोचा ना होगा कि उसे अपने इस आमराना रवैये का ये मोल देना होगा। रोजमर्रा के लड़ाई झगड़े, खींचा तानी और जरा जरा सी बात पर नुक्ता चीनी ने मुझे जहनी मरीजा बना दिया था। मैं घंटों घर के किसी वीरान कोने में बैठकर सोचती कि क्या सारी उम्र ऐसे ही गुजार दूंगी। मुकद्दर कभी तो बिल्कुल ठीक हो जाते, मगर जैसे ही खानदान के किसी शख्स या बाहर दोस्तों से मिलकर आते तो रवैये में अच्छा खासा फर्क मालूम होता। ये बात मुझे बहुत परेशान करती। मुझे हर वक्त बुरा भला कह कर उन्होंने मुझे एक मुजरिम बना दिया था। घर में एक कप भी टूट जाता तो वो एक अदालत लगा लेते। मेरा वजन 10 किलो कम हो गया था। माशरे से मिलने वाले तरह तरह के ताने कि शादी के बाद तो लड़कियां फलती फूलती हैं, बेटा तुम्हें क्या हुआ है, मेरी जहनी कैफियत को मज़ीद खराब कर रहे थे। मैं हसास और नाजुक मिजाज लड़की नहीं थी। मैं अपने ज़िला के हॉकी फेडरेशन की कोच थी। 5 सालों में मैंने 400 लड़कियों को ट्रेन किया था, मगर मुकद्दर को मैं किसी टके की ना लगती। मुकद्दर की आंख से देखा जाता तो मुझे उठते बैठते चलते फिरते किसी चीज़ से तमीज़ ना थी। चलती पर तेल का काम मेरे ससुराल वाले करते थे, तो फिर मेरी ऐसी शामत आती कि मैं खुद भी सोचती हूँ तो चकरा जाती हूँ। लेडी डॉक्टर मुझे पिछले 3 साल से दवाइयाँ दे देकर थक चुकी थी। वो कहती थी तुम बिल्कुल ठीक हो, पर जब ऊपर वाले की रज़ा होगी तभी तुम्हें औलाद मुयस्सर आएगी। इस चीज़ ने मुझे बिल्कुल ही बेवकूफ़ कर दिया था। आखिरकार 4 साल बाद जब एक बच्चा हुआ तो उसकी परवरिश यहाँ तक कि उसकी नैपी बांधने तक के मरहले में मुझे 4 लोगों की बातें सुननी पड़ती। मुकद्दर और उनके घर वालों के करीब मुझे ना ही मेरे बेटे को पकड़ने की तमीज़ थी, ना ही उसको कपड़े पहनाने का सलीका था। मुकद्दर के लिए उनकी कंवारी बहन के काम मुझसे ज़्यादा अच्छे अंदाज में कर लेती थी। मेरा बच्चा 6 माह का हो गया था, पर मैं उसकी छोटी छोटी खुशियों से महरूम रही। मुकद्दर के रवैये में ज़रा भी नरमी न आई। मैं सवालियों की तरह इसी इंतज़ार में रहती कि कब मुकद्दर का मिजाज नरम पड़ेगा, मगर वो दिन ब दिन बिगड़ते रहे। मैं सवाल करती कि जब मुझे बच्चा संभालना ही नहीं आता तो ऊपर वाले ने मुझे बच्चा दिया ही क्यों? क्या ये लोग खुदा से ज़्यादा मुनसिफ हैं? जिंदगी से मायूस मैं बिल्कुल चुपचाप रहती। सर्दी की शाम थी। मुकद्दर बच्चे के साथ बाहर सहन में मौजूद थे। मैंने कई बार उन्हें कहा कि बाहर काफ़ी सर्दी है, बच्चे को अंदर भेज दीजिए, मगर मुकद्दर हर बार मुझे डांट देते। मैं शर्मिंदा होकर अंदर आ जाती। बाहर घंटी की आवाज़ आई। कुछ देर बाद जब मैं बाहर आई तो मैंने जो मंजर देखा शायद वो कोई माँ कभी देख ना सकती। मेरा बच्चा पानी की बाल्टी में आधा अंदर तक डूबा हुआ था। मैंने उसे बाहर निकाला, बहुत होश दिलाया, मगर बहुत देर हो चुकी थी। अब मेरी जिंदगी असल मायनों में उजड़ चुकी थी। मुकद्दर भी काफ़ी गमज़दा थे। एक दिन कोई हमारे घर अफसोस करने आया तो मुकद्दर ने अपनी आदत के मुताबिक मुझे बुरा भला कहना शुरू कर दिया, और उनके मुंह से ये बात भी निकल गई कि मेरे बच्चे की मौत की जिम्मेदार मैं हूँ।
میری ہی لاپرواہی اور کام چوری کی وجہ سے یہ سارا واقعہ رونما ہوا۔ یہ بات میرے جلے بھنے دل میں ایک تیر کی طرح لگ گئی۔ میں جھٹ سے اٹھی اور مقدر کو مخاطب کر کے کہنے لگی، میں لاپرواہ ہوں تو آپ اپنے بچے کو اکیلا چھوڑ کر دروازہ کھولے گئے ہی کیوں؟ اور پھر واپس مڑ کر اس کی خبر بھی نہ لی، جبکہ آپ کو پتا تھا وہاں پانی کی بالٹیاں موجود ہیں۔ کافی دیر تکرار کے بعد مقدر نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا۔ میرے صبر کے سارے پیمانے لبریز ہو گئے۔ میں خوب روئی اور پھر میں نے سے باہر نکل گئی۔ مقدر کئی جہان کی قسمیں، وعدے اور گندی گالیاں نکالتے میرے پیچھے دوڑ رہے تھے۔ میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور میں دل کھول کر ہنس رہی تھی۔ میں زور زور سے کہکے مار رہی تھی۔ اس دن میں بہت ہنسی، بہت زیادہ۔ اس کے کہکے سارے وارڈ میں گونج رہے تھے اور وہ لوٹ پھوٹ ہو کے بیڈ سے نیچے جا گری۔ 55 سال کی عمر میں بھی عالیہ کی آنکھیں جوان لڑکی جیسی شفاف اور چمکدار تھی۔ میرے ہاتھ میں عالیہ کی ڈائری تھی۔ وہ روزانہ لکھا کرتی تھی۔ آج جب میں نے بہت ضد کی تو اس نے مجھے اپنی ڈائری پڑھنے کے لیے دے دی اور اس نے اپنی زندگی کے متعلق جو بھی لکھا تھا وہ سب اپنی زبانی ہی سنا دیا۔ میں نے عالیہ کو سہارا دے کر اٹھایا اور اس کے آنسو صاف کیے۔ بستر پر لیٹتے ہی وہ ایسی ساکت ہوئی کہ پھر اس کو کبھی ہوش نہ آیا۔ میں لیزا ہوں، کراچی کے اس مینٹل اسائلم میں پچھلے 8 سال سے ہیڈ نرس کے فرائض سر انجام دے رہی ہوں۔ میں نے کئی مریضوں کے کنفیشن، جھوٹی سچی کہانیاں سنی ہیں، مگر ایسا دل کو چیر دینے والا واقعہ آج تک نہ میں نے دیکھا اور نہ سنا۔ 8 سال پہلے جب میں نے ڈیوٹی سنبھالی تھی تو مجھے تبھی اندازہ ہو گیا تھا کہ عالیہ ذہنی طور پر الجھی ہوئی تو ہے مگر وہ بیمار نہیں ہے۔ اس کہانی میں بیان کیا گیا مقدر اور عالیہ کا کردار ہمارے معاشرے کے ہر دوسرے گھر کی عکاسی کرتا ہے۔ عورت کو اپنی بیوی بنا کر اسے غلام کی طرح ٹریٹ کرنے والے افراد نے آج پاکستان کے مینٹل اسائلم کو 70% عورتوں سے بھر دیا ہے۔ مینٹل النس ایک بیماری ہے۔ اس کو نظر انداز کرنا اور اپنے رویے اور گفتگو سے کسی کو اذیت پہنچانا اس بیماری کو مزید ہوا دیتی ہے۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، جب آپ اپنے گھر میں کسی کو لاتے ہیں، چاہے وہ آپ کی بیوی ہو، بہو ہو یا کام کرنے والی نوکرانی ہی کیوں نہ ہو، اس سے غیر انسانی سلوک مت کیجیے، کیونکہ کل کو آپ نے ہر زیادتی اور برائی جو آپ کی زبان یا ہاتھوں سے سرزد ہوئی ہے اس کا جواب دینا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ سٹوری پسند آئی ہو تو پلیز اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ